आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने फैसलाबाद में सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तामीराती काम का जायजा लिया। आरपीओ डॉक्टर मोहम्मद आबिद खान और सीपीओ मोहम्मद अली जिया ने तामीराती काम पर ब्रीफिंग दी। आईजी ने तामीराती काम पर इत्मीनान का इजहार किया। मंसूबा जल्द तकमील तक पहुंचाने के अहकाम जारी कर दिए हैं। आपको बता रहे हैं इस खबर के हवाले से आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने फैसलाबाद में सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तामीराती काम का जायजा लिया। आरपीओ डॉक्टर मोहम्मद आबिद खान और सीपीओ मोहम्मद अली जिया ने तामीराती काम पर ब्रीफिंग दी। आईजी ने तामीराती काम पर इत्मीनान का इजहार किया। मंसूबा जल्द तकमील तक पहुंचाने के अहकाम भी जारी किए हैं। आपको इस खबर के हवाले से आगाह कर रहे हैं आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने फैसलाबाद में सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तामीराती काम का जायजा लिया है। इस हवाले से बात करते हैं तैयब मकबूल से। जी तैयब, दौरे के हवाले से आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने आज फैसलाबाद का विजिट किया, जिस पर आरपीओ डॉक्टर मोहम्मद आबिद और सीपीओ मोहम्मद अली जिया ने आरपीओ का किया और आरपीओ फैसलाबाद की जानब से फौरी तौर पर सेफ सिटी प्रोजेक्ट के जेर तकमील बिल्डिंग का एक जायजा लिया गया। पुलिस अफसरान भी उनके हमरा मौजूद थे, जबकि डायरेक्टर सेफ सिटी प्रोजेक्ट DIG यूनिट भी उनके हमरा थे। आईजी पंजाब की जानब से सेफ सिटी प्रोजेक्ट की तामीर के मामले पर इत्मीनान का इजहार करते हुए ये कहा गया कि ये जो सेफ सिटी प्रोजेक्ट का मंसूबा है, ये वज़ीर-ए-आला पंजाब मोहसिन नकवी की दी जाने वाली डेडलाइन से कबल हर सूरत मुकम्मल किया जाए। उनका कहना था कि यहाँ पर कैमरे के इंस्टॉलेशन, IT इंस्टॉलेशन वो भी बर वक्त मुकम्मल की जाए। उनका ये भी कहना था कि 25 जनवरी को ये वज़ीर-ए-आला पंजाब इस तरह का इफ्तिताह करेंगे। उनका कहना था कि रोजाना की बुनियाद पर वज़ीर-ए-आला पंजाब सेफ सिटी प्रोजेक्ट की अपडेट ले रहे हैं। लिहाजा आरपीओ फैसलाबाद और सीपीओ अपनी निगरानी में सेफ सिटी प्रोजेक्ट की जल्द से जल्द तकमील को यकीनी बनाएं। इस हवाले से तैयब मकबूल बताइएगा कि आईजी उस्मान अनवर ने पुलिस लाइन्स में शुहदा की फैमिली से मुलाकात की और फ्लॉट्स की फाइलें भी तकसीम की। इस हवाले से भी आगाह कीजिएगा। आईजी पंजाब ने सेफ सिटी प्रोजेक्ट के विजिट के बाद पुलिस लाइन्स पुलिस डिवीजन में शुहदा के खानदानों से मुलाकात की और कुछ शुहदा के अहले खाना को उनको दिए जाने वाले प्लाट की फाइल्स भी तकसीम की, उनको गिफ्ट भी दिए। और आईजी पंजाब का शुहदा के खानदानों से खिताब करते हुए ये कहना था कि शुहदा की वजह से पंजाब पुलिस का वकार बुलंद है। शुहदा के खानदानों को कभी तनहा नहीं छोड़ेंगे। जितनी भी वेलफेयर के हवाले से फंड्स हैं वो शुहदा को प्रॉपर दिए जा रहे हैं। उनका कहना था कि शुहदा का खानदान पुलिस डिपार्टमेंट का खानदान है। शुहदा के अहले खाना को किसी भी वक्त कोई मसला अगर पेश हो तो बराह रास्त आईजी पंजाब के दफ्तर से भी रुजू कर सकते हैं। जी तैयब, इसके हवाले से भी बताइएगा कि आईजी पंजाब पीपल्स कॉलोनी भी गए, सीप वर्किंग पर ब्रीफिंग दी और कॉलोनी की तज़ीन और आराइश के हवाले से भी तारीफ की। इस हवाले से भी आगाह कीजिएगा नाज़रीन को। बिल्कुल, आईजी पंजाब ने वज़ीर-ए-आला पंजाब के विजन के मुताबिक जो सिप यानी स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन का जो मंसूबा शुरू किया गया उसके हवाले से फैसलाबाद के थाना पीपल्स कॉलोनी का विजिट किया। आरपीओ फैसलाबाद, सीपीओ फैसलाबाद और DIG यूनिट भी उनके हमरा थे। आईजी पंजाब ने पीपल्स कॉलोनी थाने के तज़ीनों और आज की बेतहा तारीफ करते हुए कहा कि वज़ीर-ए-आला पंजाब का ये विजन है कि थानों का माहौल इस कदर बेहतर बना दिया जाए तो यहाँ पर काम करने वाले अहलकार और आने वाले साइलिन को अच्छा माहौल दिया जा सके। आईजी पंजाब का कहना था कि पंजाब भर में जितने भी 737 पुलिस स्टेशन है तमाम को स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन पर मुंतकिल कर दिया गया है। उनका ये भी कहना था कि गायें बगाएं वो पंजाब के किसी भी जिला में जाकर स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन का विजिट कर सकते हैं। अगर कहीं पर फर्जी कोताही सामने आएगी तो सब इस हवाले से कार्रवाई की जाएगी। तैयब मकबूल में तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। चनियों पर ट्रैफिक पुलिस की दफातर की तज़ीन और आराइश मुकम्मल कर ली गई। DPO अब्दुल्ला अहमद ने दौरा किया। DSP ट्रैफिक कामरान ज़हूर ने ब्रीफिंग दी। मजीद जानते हैं बाबर मुनीर से। जी बाबर, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। की जानिब से दफ्तर की रेनोवेशन जो है वो करवाई गई है और DPO चिनोड अब्दुल्ला अहमद की जानिब से यहाँ का विजिट किया गया है और जो रेनोवेशन करवाई गई है उसका जो बाकायदा चेक किया गया है। DSP ट्रैफिक कामरान ज़हूर की तरफ से उन्हें ब्रीफिंग दी गई है। इसी सिलसिले में DPO अब्दुल्ला अहमद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर, थानों में जो है वो बाकायदा काम करवाए जा रहे हैं, फिर मुख्तलिफ पुलिस दफातरों में भी काम शुरू करवा दिए गए हैं, इस वाले से क्या कहेंगे? जी, जिस तरह के हमारे आईजी पंजाब के विजन था कि तमाम थाने स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन बन जाएं, तो वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह उस टास्क को अचीव किया और 1 जनवरी से पूरे चिनियोड में 10 के 10 हमारे थाने स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन थे। उसके बाद हमने काम शुरू किया, हमारे जो ट्रैफिक ऑफिसेज थे खुसूसन जहां पर पब्लिक का विजिट होता है, पब्लिक का फ्रीक्वेंट आना जाना है, उनको बेहतर किया जाए, उनके माहौल को, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को
تو اس سلسلے میں ہم نے کام شروع کیا، تو آج ہم نے الحمدللہ وہ بھی ٹاسک اپنا کمپلیٹ کیا ہے۔ پورے چنیوٹ میں ہمارے ٹریفک کے 9 دفاتر اور وزٹنگ پلیسز تھے، جن میں ہمارے 2 ڈرائیونگ سکولز ہیں اور ٹیسٹنگ گراؤنڈز ہیں۔ اس کے علاوہ جہاں پر عوام لائسنسز بنوانے کے لیے آتے ہیں، ای ٹیسٹنگ کے لیے آتے ہیں، وہ تمام ہم نے اپنے آفیسز اور یونٹس کو خوبصورت طریقے سے فرنش بھی کیا ہے، رینوویٹ بھی کیا ہے اور عوام کے لیے ایک بہتر ماحول دیا ہے، تاکہ آنے والے عوام کو ڈفرینس فیل ہو اور وہ محسوس کریں کہ جو وہاں پر عملہ موجود ہے وہ اچھے اور خوشگوار ماحول میں ان کو ویلکم کرے گا۔ بہت شکریہ۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبداللہ احمد کا اس سلسلہ میں کہنا ہے کہ آئی جی پنجاب کی ہدایت کے مطابق تھانوں کے بعد اب جو مختلف پولیس دفاتر ہیں انہیں جو ہے وہ رینوویٹ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے اور باقاعدہ طور پر آج ان کی جانب بابر منیر ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ آپ کو اس خبر کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ چنیوٹ میں ٹریفک پولیس کی دفاتر کی تزئین و آرائش مکمل کر لی گئی ہے۔ ڈی پی او عبداللہ احمد نے دورہ کیا، ڈی ایس پی ٹریفک کامران ظہور نے بریفنگ دی ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی خصوصی ہدایت پر تاریخ میں پہلی بار فیصل آباد سمیت پنجاب بھر کے 44 پریس کلبز کو اسپیشل گرانٹ جاری کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ آفس میں کلب صدور اور جنرل سیکرٹریز کو چیک دینے کی خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ مجموعی طور پر 9 کروڑ 45 لاکھ روپے کے چیک دیے گئے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں اس خبر کے حوالے سے، وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی خصوصی ہدایت پر تاریخ میں پہلی بار فیصل آباد میں سمیت پنجاب بھر کے 44 پریس کلبز کو اسپیشل گرانٹ جاری کر دی گئی ہے۔ اسی پر بات کرتے ہیں ایڈیٹر سٹی 41 ظفر ڈوگر صاحب سے۔ جی ظفر صاحب، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، فیصل آباد سمیت پنجاب بھر کے صحافیوں کے لیے بہت بڑی خبر ہے جو وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی، جنہیں اب صحافیوں کا محسن بھی کہنا چاہیے، انہوں نے یہ گرانٹ جاری کی ہے پنجاب بھر کے 44 پریس کلبوں کو۔ مجموعی طور پر 9 کروڑ 45 لاکھ روپے کے چیک جاری کیے گئے ہیں، جن میں ملتان، گوجرانوالہ، فیصل آباد، راولپنڈی اور دیگر جو پنجاب بھر کے پریس کلب ہیں ان کو یہ گرانٹ دی گئی ہے۔ اور اس کے لیے یہ خصوصی طور پر تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ اتنی بڑی گرانٹ مختلف پریس کلبوں کو دی گئی ہو، اور اس کے لیے خصوصی تقریب ہوئی وزیر اعلیٰ آفس میں، جہاں جو پریس کلبوں کے سیکرٹری تھے ان کو بلایا گیا، اور باقی وزیر اطلاعات مسعود لنگی اور صوبائی وزیر اطلاعات عامر میر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ نے یہ کہا اس موقع پر تقریب سے جو خطاب کیا، اس نے کہا کہ ہم آئے چند ماہ کے لیے تھے، لیکن یہ تقریباً 1 سال گزر گیا، اور میں نے پوری کوشش کی کہ پروفیشنل صحافیوں کے لیے ضرور کچھ پڑھ کے جاؤں۔ یہ خصوصی گرانٹ جو ہم نے پریس کلب کو دی ہے، کیونکہ لاہور پریس کلب کو بہت انہوں نے سپورٹ کیا گیا انہیں، اور آئندہ بھی وہ کرتے رہیں گے پریس کلب کو۔ دیگر پریس کلبوں کو جو پہلے وہ نظر انداز ہو رہے تھے، چھوٹے پریس کلب خاص طور پر، تو یہ ان کو پہلی بار گرانٹ دی گئی ہے، اور یہ بھی انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کہ پریس کلب کو ملنے والی یہ جو گرانٹ ہوگی یہ سالانہ گرانٹ میں تبدیل کر دی جائے گی، اور تاکہ پریس کلبوں کو مستقل طور پر یہ گرانٹ ملتی رہے۔ فیصل آباد پریس کلب میں بہت سے پریس کلب چھوٹے جو تھے ان کو کبھی کسی قسم کی گرانٹ ملی ہی نہیں تھی، اور یہ ساری گرانٹ جو تھی یہ ایک ہی شہر کے پریس کلب کو چلی جاتی تھی۔ اس بار پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ محسن نقوی نے جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں انہوں نے یہ گرانٹ جو ہے پنجاب بھر کے پریس کلبوں سے دی، اور انہوں نے یہ بھی کہا اس موقع پر کہ صحافت ذمہ داری اور دیانتداری کا نام ہے، اور وہ چونکہ خود بھی صحافی رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ صحافی کی حیثیت سے جب میں سمجھتا ہوں کہ ہم پر بہت ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ میں صحافی بھی ہوں اور اب وزیر اعلیٰ بھی ہوں، تو جب میں نے یہاں آ کر دیکھا تو احساس ہوا کہ ہم بہت جگہ پر غلطی کر جاتے ہیں۔ جب اس منصب سے ہٹ جاؤں گا تو پھر یہ بات شیئر کروں گا کہ ہم کہاں غلطیاں کرتے ہیں۔ صحافیوں کی اکثریت ذمہ دار اور خدشناک ہے۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ فخر ہے کہ میرا تعلق ملک کے لیے خدمات پر انجام دینے والی صحافی برادری سے ہے۔ جب میں نے عہدے کا چارج سنبھالا تو بہت سارے لوگوں نے تنقید کی کہ یہ صحافی ہے، یہ کیا کر سکتا ہے، مگر ہم نے حتی الامکان کوشش کی کہ دن رات محنت کریں، اور پوری ٹیم نے محنت کی اور ڈیلیور کرنے کی بھرپور کوشش کی۔ محسن نقوی وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ بھی کہا کہ
मुझे बेहतरीन टीम मिली, अकेला होता तो मैं कुछ ना कर सकता। पूरी टीम ने कोशिश की और कुछ रिजल्ट भी दिए। इस मौका पर इतलात मोहतरम सोलंकी ने के हवाले से उन्होंने कहा कि वो उनके भी शुक्रगुजार हैं कि वो तकरीब में आए और छोटे प्रेस क्लबों को जो ग्रांट का वादा था हमने पूरा कर दिया। आमिर मीर जो सूबाई वज़ीर इत्तलात हैं वो भी इस मौका पर मौजूद थे। उनके हवाले से जो खसूसी तौर पर मोहसिन नकवी वज़ीर आला पंजाब ने उनको भी खराज तहसीन पेश किया कि उनकी मेहनत भी शामिल हाल थी इस काम के लिए। मोहसिन नकवी ने ये भी कहा कि अखबारात का एक अहम जहाँ पर अखबार पीछे होता गया और टीवी ने उसकी जगह ले ली और टीवी खत्म होने जा रहा है और डिजिटल मीडिया उसकी जगह ले रहा है। और उन्होंने शिफा से कहा कि जो इस मौका पर आए थे ग्रांट लेने के लिए जो प्रेस क्लब के प्रिंसिपल थे उनको ये भी कहा कि डिजिटल मीडिया के जरिए अब सहाफ़ियों को ट्रेनिंग लेनी चाहिए और उन्होंने कहा कि ये ग्रांट सोशल और डिजिटल मीडिया के प्लेटफॉर्म के लिए सहाफ़ियों को इस्तेमाल करनी चाहिए, इसमें उनका फ़ायदा है। ये एक बड़ी शानदार तकरीर थी जिसमें तमाम सहाफ़ियों ने वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी का शुक्रिया अदा किया और ये कहा कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि इतने बड़े पैमाने पर पंजाब भर के प्रेस क्लबों को ग्रांट दी जा रही है। और इस मौका पर बड़ी दिलचस्प बात ये भी थी कि सूबाई वज़ीर इत्तलात जो हैं उन्होंने बहुत तारीफ की और कहा कि इलाके प्रेस क्लबों को डेवलप करके जदीद खतूत पर इस्तेमाल किया जा सकता है। इधर से जो ने कहा कि मोहसिन नकवी को पंजाब का शेर सूरी खानी कहता हूँ। ये एक बड़ा था वाकई इत्तलात का और उन्होंने कहा कि इन्हें खुशी है कि 9 करोड़ 45 लाख रुपए की फकीर रकम जो है वो मुख्तलिफ प्रेस क्लबों में बिला इम्तियाज तकसीम की जा रही है। उन्होंने ये भी कहा कि मोहसिन नकवी ने सड़कों और अस्पतालों का ही नहीं सहाफ़ियों का भी ख्याल रखा और मोहसिन नकवी दिन देखते हैं ना रात, धुंध देखते हैं ना सर्दी, धूप देखते हैं ना छाँव, बस काम किए जा रहे हैं। एडिटर सिटी 41 जफर डोगर साहब हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। इस तरह आपका बेहद शुक्रिया। आगे बढ़े और आपको बताएं, थाना गुलबर्ग के इलाके में खातून पर तेजाब फेंक दिया गया। 5 कमालपुर की रिहायशी उस्मा शॉपिंग के लिए बाजार आईं। उस्मा शॉपिंग के बाद रिक्शे पर सवार होकर वापस घर जा रही थी। मॉडल पहुंचने पर ताक़ुब करने वाले 2 मोटरसाइकिल सवारों ने उस्मा पर तेजाब फेंक दिया। उस्मा का चेहरा और जिस्म तेजाब से 35% तक झुलस गया है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं तैयब मकबूल से। तैयब आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये अफसोसनाक वाकया थाना गुलबर्ग के इलाका मॉडल टाउन में पेश आया, जहां पर रिक्शा सवार खातून पर 2 नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने तेजाब फेंक दिया। 5 जींबे कमालपुर की रहायशी उस्मा बीबी अपने घर से शॉपिंग करने के लिए बाजार आई। बाजार से शॉपिंग के बाद वो रिक्शा में बैठकर घर जा रही थी। जैसे ही मॉडल टाउन पहुंची तो पीछे से आने वाले 2 मोटरसाइकिल सवारों ने उसके चेहरे पर तेजाब फेंक दिया, जिसके नतीजे में उसका जिस्म 35% झुलस गया। रिक्शा ड्राइवर भी उस्मा को वहीं छोड़कर फरार होने में कामयाब हो गया और दोनों मोटरसाइकिल सवार भी मौका से रफू चक्कर हो गए। गुलबर्ग पुलिस मौका पर पहुंची, उन्होंने उस्मा को बर्न यूनिट अलाइड अस्पताल मुंतकिल किया और मोटरसाइकिल सवारों और रिक्शा सवार की तलाश के लिए शहर भर की नाकाबंदी कर दी गई है। जी तैयब मकबूल में तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। रिटर्निंग अफसरान ने जनरल इलेक्शन 2024 के लिए फॉर्म 33 जारी कर दिया है। फैसलाबाद के हल्का NA 100 से साबिक MNA डॉक्टर निसार जट का नाम फॉर्म 33 से गायब है। निसार जट की अहलिया सुमेरा और दीगर उम्मीदवारों को इंतखाबी निशानात अलॉट कर दिए गए। निसार जट कहते हैं, हाईकोर्ट के 3 रुकनी लाजर बेंच ने मुझे इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी है। रिटर्निंग अफसरान रिजवान अशरफ का मौक़िफ़ है कि अदालत का तहरीरी फैसला मिलने पर फॉर्म 33 अपडेट कर दिया जाएगा। इसी पर मजीद बात करते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। रिटर्निंग अफसरान की जानिब से कौमी असम्बली के 10 और सूबाई असम्बली के 21 नशिस्तों के लिए फॉर्म 33 जारी कर दिए गए हैं। ताहम इस हवाले से NA 100 से साबिक MNA डॉक्टर निसार अहमद जट का नाम जो है वो फॉर्म 33 या इंतखाबी निशान वाली फहरिस्त से आउट हो चुका है और इस हवाले से दीगर उम्मीदवार जो है उनको इंतखाबी निशान जारी कर दिए गए हैं। जबकि साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला
رانا ثناءاللہ کے مد مقابل جو اہم امیدوار تھے اس حلقے سے نثار احمد جٹ، ان کا نام فارم 33 سے آؤٹ ہو چکا ہے۔ تاہم اس حوالے سے ڈاکٹر نثار احمد جٹ کا کہنا ہے کہ انہوں نے اپنے ٹریبیونل اور ریٹرننگ افسر کے فیصلے کو ہائی کورٹ کے لارجر بینچ میں چیلنج کیا تھا، جہاں سے فیصلہ ان کے حق میں آیا۔ تاہم ابھی تک ہائی کورٹ کی جانب سے تحریری فیصلہ جاری نہیں کیا گیا اور آج وہ فیصلہ جاری ہونے کی امید ہے۔ تو فیصلہ جاری ہونے پر اس فیصلے کی کاپی جو ہے وہ ریٹرننگ افسر کو فراہم کی جائے گی، جس کے بعد فارم 33 جو ہے وہ ریوائز کیا جائے گا اور ان کا نام اس لسٹ میں شامل ہو جائے گا۔ اس حوالے سے ریٹرننگ افسر رضوان اشرف کا یہ کہنا ہے کہ ان کو ابھی تک ڈاکٹر نثار احمد جٹ کی جانب سے جو لارجر بینچ کا فیصلہ ہوا تھا اس کی مصدقہ نقل فراہم نہیں کی گئی، جس کا باعث ان فارم 33 جاری کیا گیا، تو اس میں ڈاکٹر نثار احمد جٹ میں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ الیکشن کمیشن نے جراوالا سے قومی اسمبلی کے حلقہ NA 46 امیدواروں کو انتخابی نشانات الاٹ کر دیے۔ ریٹرننگ آفیسر عبدالحنان خان نے 24 امیدواروں کی باقاعدہ لسٹیں جاری کر دی ہیں۔ نواب شیر وسیع کو شیر، مرزا ارشد محمود کو لیپ ٹاپ، امتیاز حسین خان کو بھیڑ، محمد شفقت رانا کو ڈالفن، تیمور علی خان کو تمغہ، رائے حیدر علی خان کو ریڈیو، ریاض احمد کو مٹھی، سید آصف اللہ شاہ بخاری کو کرین، ظہیر الدین کو چارپائی، عبدالوحید خان کو ترازو، عرفان شاہد وسیع کو گھڑی، عمران حسین کو ٹی شرٹ، عمیر وسیع چودھری کو شٹل کاک، کاشف الطاف کو کرسی اور محمد عامر حفیظ کھوکر کو ٹیبل ٹینس بیٹ کا نشان مل گیا۔ محمود چودھری کو بکری، منیر احمد کو کنواں، ناصر عباس کو بلے باز، اشرف چودھری کو فاختہ، اکرم چودھری کو ریچھ، محمد شاہجہان خان کو تیر، محمد طلال بدر کو کیمرہ، ہارون توقیر احمد خان کو انتخابی نشان حقہ الاٹ کر دیا گیا ہے۔ لالیہ کے حلقہ NA 93 اور PP 94 میں 14 امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ کر دیے گئے۔ مسلم لیگ نون کے سید رضا بخاری کو شیر، پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے حافظ اللہ یار سپرا کو تیر، جماعت اسلامی کے سید ذوالفقار شاہ کو ترازو کا نشان الاٹ کر دیا گیا۔ PTI کے غلام محمد لالی کو بوتل، پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے جہاں زیب زاہد کو کرسی، TLP کے محمد سرفراز کو کرین، نیشنل پارٹی کے اعجاز حسین کو آری، برابری پاکستان پارٹی کے وقاص احمد کو قلم کا نشان مل گیا۔ پیپلز پارٹی سٹی تنظیم نے الیکشن کی تیاریاں شروع کر دی۔ سٹی صدر رانا نعیم دستگیر اور ٹکٹ ہولڈرز نے سر جوڑ لیے۔ قومی اور صوبائی اسمبلی صوبائی حلقوں کے امیدوار الیکشن گہما گہمی میں مصروف ہو گئے۔ بات کرتے ہیں مریم رضا سے۔ جی مریم، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ پاکستان پیپلز پارٹی سٹی تنظیم جو ہے وہ الیکشنز کی گہما گہمی میں مصروف ہو چکی ہے۔ تمام ٹکٹ ہولڈرز جو ہے وہ سر جوڑ کر بیٹھ چکے ہیں اور الیکشن کی تیاریاں جو ہیں وہ سر چڑھ کر بول رہی ہیں۔ تمام تیاریاں کی جائیں گی، کہاں پر کون سے جلسے جو ہے وہ کیے جائیں گے، کس طرح سے اپنے لوگوں کو اپنی طرف کھینچا جائے گا اور الیکشنز کے اندر جو ہے وہ بنائے جائیں گے۔ اس وقت ہمارے ساتھ سٹی صدر رانا نعیم دستگیر صاحب موجود ہیں، جنہوں نے NA کے اندر جو ہے 102 کے اندر اس وقت اپنے کاغذات بھی جمع کروائے ہیں، ان کو ٹکٹ بھی مل چکی ہے، پارٹی کی جانب سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں اس حوالے سے۔ سر بتائیے گا کہ آج تمام ٹکٹ ہولڈرز کے درمیان میٹنگ ہوئی ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے، کس طرح سے الیکشنز کی تیاریاں جو ہیں وہ کی جائیں گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انتخابی عمل میں اترنا پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ہم عوامی تائید اور حمایت کے ساتھ الیکشن جیتنے کے لیے بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں اور پولنگ کا دن آپ کو حیران کن نتائج دے گا۔ وہ حلقے جو پیپلز پارٹی کو پنجاب میں یا فیصل آباد میں کمزور سمجھتے ہیں، ان کے لیے ایک بڑا سرپرائز ہوگا، کیونکہ ملک میں جو مختلف قسم کے تجربات کیے گئے ہیں کٹ پتلی حکومتوں کے، وہ بری طرح ناکام ہو چکے ہیں، اور اب اس ملک میں فیصل آباد کے شہری بھی اسی طرح یہ سوچ کر پیپلز پارٹی کی طرف راغب ہو چکے ہیں کہ پیپلز پارٹی ہی اس ملک میں حقیقی خوشحالی لا سکتی ہے۔ پیپلز پارٹی حقیقی مریم رضا ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہی تھیں، آپ کا شکریہ۔